वी ऑल नो कि ये कितनी बड़ी डेवलपमेंट है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, बट यू बीइंग द एक्सपर्ट आप इसको कैसे देख रहे हैं, प्लीज हमारे देखने वालों के लिए बताइए। एक तो अस्सलाम वालेकुम जी, और आपके व्यूअर्स को भी अस्सलाम वालेकुम। और एक बड़ा दुख के साथ सुबह सुबह ये खबर आई कि इतना एक अजीम सानिया हुआ है कि इस्माइल हानिया शहीद, एक अजीम फलस्तीनी मुजाहिद जो जद्दोजहद आज़ादी में एक सरकर्दा किरदार रहा है उनका, और हाल ही में 3 बच्चे भी उनके बेटे शहीद किए इजराइल ने, आज वो उनको शहीद किया तेहरान के अंदर। और ये आप देख लें कि ये तीसरी बड़ी शहादत है फलस्तीन की जंग आज़ादी में पिछले 35 साल में जो इजराइल ने की है। 1988 में अबू जिहाद जो लीडर थे अल फतह के, उनको ट्यूनिस में शहीद किया गया। 2004 को शेख अहमद यासीन जो फाउंडर थे हमास के, उनको शहीद किया गया गजा में। और अब ये हमास के लीडर भी थे, साबिक वज़ीर आज़म भी थे, उनको शहीद किया तेहरान के अंदर। एक तो ये है कि तूफान अल-अक्सा जो लॉन्च हुआ था 7 अक्टूबर 2023, उसके सबसे बड़ा धचका है फलस्तीनी जंग आज़ादी का। दूसरी बात यह है कि ये एक बहुत बड़ा फेलियर है ईरानियन इंटेलिजेंस का और ईरानियन सिक्योरिटी का, क्योंकि ईरान के वो सरकारी मेहमान थे, उनके सदर जो नई रहनुमाई हो रही है मसूद पेज़ेश्कियान, उसके लिए गए थे। इसका मतलब है ईरान ने उनकी सिक्योरिटी सिस्टम को पेनिट्रेट कर लिया है। और तीसरा ये है कि अब ईरान का जो रिएक्शन है, क्योंकि ईरान के लिए डायरेक्टली इशू भी है, वो डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट भी हो सकता है। उनके हलीफ हैं हिजबुल्लाह लबनान में, हुतीज यमन में, और फलस्तीन के अंदर भी इस्लामी जिहाद और हमास के अलावा और भी साथी हैं। और तो वो एक रिएक्शन तो जरूर आएगा, वो डायरेक्ट भी हो सकता है ईरान की तरफ से। और ज्यादा इम्पैक्टफुल बुशैर साहब क्या होगा, ज्यादा इम्पैक्टफुल डायरेक्ट एक्शन होगा या इनडायरेक्टली कुछ होगा? मेरे ख्याल में ये तवील जंग है, पहले इनडायरेक्ट से शुरू करेंगे, फिर डायरेक्ट को टाइम लगेगा, क्योंकि अभी उनमें भी नई गवर्नमेंट बनी है, गवर्नमेंट भी आई नहीं, एक सदर इलेक्ट हुए हैं, उसकी कैबिनेट भी नहीं है, एक ट्रांजिशन है। और इसका टाइमिंग ये भी देखें कि पिछले हफ्ते नेतन्याहू वाशिंगटन में था, तो मुझे लगता है कि अमेरिकनों से भी मशवरा किया होगा। और उससे एक हफ्ता पहले आपको याद होगा एक बड़ा तारीखी बीजिंग डिक्लेरेशन हुआ था कि 14 फलस्तीनी तंजीमात ने इत्तेहाद का ऐलान किया और गवर्नमेंट ऑफ नेशनल यूनिटी का किया, तो उसको भी सैबोटाज करने की कोशिश है। तो ये अब जो रेड लाइंस एक हम कहते थे कि जी असैसिनेशन नहीं होंगी, वो खत्म हो चुकी हैं। उससे पहले आपको याद है कि जो डॉक्टर एक्यू खान थे ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के, मोहसिन फखरीजादे साहब, उनको शहीद किया गया था तेहरान में नवंबर 2021 में। उससे पहले अमेरिका ने ड्रोन से जनरल कासिम सुलेमानी को शहीद किया था बगदाद में। तो इसका मतलब है ऑल बेट्स आर ऑफ, गेम कोई नहीं है और रेड लाइंस खत्म हो गई हैं। तो ये कशीदगी भी बढ़ेगी और तशद्दुद भी बढ़ेगा और जंग भी बढ़ेगा। हमास की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए एज एन इमीडिएट रिएक्शन? हमास विल नॉट गिव अप, इट विल कंटिन्यू द स्ट्रगल। और वो भी और मेरे ख्याल में वो भी एज हथियार जो है वायलेंस को उसको कंटिन्यू रखे। अभी तक वो मज़ाहमत उनकी जारी है, आपको पता है, 8 महीने के बाद भी। और वो कहा जाता है कि जो उनकी मिलिट्री फोर्स है 30,000 की थी, अभी भी 20-22 हजार फाइटर्स इंटैक्ट हैं जो लड़ रहे हैं। तो वो गिव अप नहीं करेंगे, क्योंकि इसके बाद तो उनको फिर और एक इंस्पिरेशन होगी कि जी हमने अब इसका बदला लेना है। तो मुझे लगता है कि वो जो सीज फायर टॉक्स अभी रोम में हो रही थी, CIA चीफ भी उधर गया था, कतर भी था, इजराइल भी था और मिस्र भी था, ये इतवार को परसों की बात है। तो वो टॉक्स भी मुझे लगता है कि अब वो आपने जो पासदारान इनकलाब है या जो ईरानियन इंटेलिजेंस सिस्टम है उसको भी क्वेश्चन किया है, बहुत बड़ा लैप्स है ओब्वियसली। और हम आपके आने से पहले भी ये डिस्कस कर रहे थे कि इससे पहले प्रेसिडेंट रईसी का शहीद हो जाना, वट एवर द रीजन वॉज, वो टेक्निकल था या उसके अंदर कुछ और मुहर्रिकात थे, वो भी एक बहुत बड़ा बहरहाल सिस्टम का फेलियर था, जिसकी वजह से एक प्रेसिडेंट मुल्क के जो सबसे बड़ी शख्सियत होते हैं वो नहीं बच पाए। तो ये जो पासदारान इनकलाब के एक के बाद एक जो सवाल उठ रहा है और ईरान के अंदर जो इंटेलिजेंस सिस्टम के ऊपर, इस पे फिर ईरान इसको इंटरनली डू यू थिंक कि पहले इसके ऊपर काम करने की जरूरत है और इसके ऊपर पहले ये सामने आए कि सारा मामला हुआ क्यों है और उसके बाद फिर एक्सटर्नल अफेयर्स को देखा जाएगा? मैं ये बात पहले भी कह चुका हूं जो आपने अभी कही है कि मैंने पब्लिकली भी कहा था कि अपने ईरानी दोस्तों से, मैंने कहा कि हमारे यहाँ आपके यहाँ बात बड़ी मशहूर थी कि आपका बड़ा पक्का और पुख्ता इंटेलिजेंस नेटवर्क है, और खास तौर पे पासदारान इंकलाब, उसके अलावा जो उनकी वजारत इत्तलात है वो एक्चुअली इंटेलिजेंस मिनिस्ट्री है। तो वो सारा सिस्टम था, लेकिन लगता है कि उसमें ब्रीच आ चुकी है, उसमें पेनिट्रेशन आ चुकी है, चाहे CIA हो या मोसाड हो, कि ईरान के अंदर से देखे ना, अगर साइंटिस्ट को मार सकते हैं आप, या आपको पता है कि कासिम सुलेमानी कहाँ जा रहा है, किस वक्त क्या कर रहा है, वो इतना अहम नंबर 2 था एक्चुअली ईरानी सिस्टम में उस वक्त। और अब तो ये तो बहुत बड़ा वाकया हुआ है, दिस इज द मदर ऑफ ऑल असैसिनेशन।
کہ آپ کا جو لیڈر آف فلسطینین ریولوشن یا انقلاب اور جنگ آزادی کا جو آپ کا مہمان ہے، آپ کے گھر کے اندر آیا ہے اتنے اہم واقعہ کے لیے، اس کو اپنے گھر کے اندر مارا گیا. اس کا مطلب ہے ان کو ساری معلومات تھی کہ کہاں ٹھہرے ہیں، کدھر کیا اس وقت کیا کر رہے ہیں. تو وہ تو سسٹم تو ٹوٹلی پینیٹریٹڈ ہے. اٹس ٹوٹل فیلئر آئی تھنک آف دی ایرانین انٹیلیجنس سسٹم اینڈ اٹس اے ویری سیڈ تھنگ. ان کو سیریس انکوائری کرنی پڑے گی. اور یہ ابھی ایک واقعہ نہیں ہوا، جیسے آپ نے بھی فرمایا، یہ متواتر 3-4 واقعات ہوئے ہیں پچھلے 2-3 سالوں میں، بڑے سیریس بریچ آف سیکیورٹی. نیبرز جو ہوتے ہیں وہ انٹیکٹ نہیں رہ سکتے اگر خدا نہ خواستہ وارز اسکیلیشنز ہوتی ہیں. پاکستان امیڈیٹ نیبر ہے ایران کا، ایران کے اندر یہ واقعہ ہوا ہے، پھر پاکستان کا بڑا کلیئر سٹینس ہے پیلسٹائن کو لے کر. اس کا امپیکٹ آپ پاکستان کے حوالے سے کیا دیکھ رہے ہیں شاہ صاحب؟ ہمیں تو یہ دکھ ہے کیونکہ اسماعیل ہانیہ کشمیر کی جنگ آزادی کے لیے بھی بڑے سپورٹر تھے، اور ایران بھی، اور ایران کے رہبر جو ہیں سید آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنہئی صاحب، وہ بھی کشمیری جدوجہد کے بڑے ہمارے سپورٹر ہیں. تو ہمارے لیے ایران تو ایک قسم کا صحیح قسم کا اسٹریٹجک بیک یارڈ کہہ لیں یا اسٹریٹجک ڈیپتھ اگر ہم بات کریں اصل میں، تو وہ ایران ہی پرووائڈ کرتا ہے جو 65 اور 71 میں کی ہے. تو اگر ایران میں کوئی بریچ آف سیکیورٹی ہوتی ہے تو ہمیں بھی خدشات بڑھتے ہیں، جو کہ ہم براہ راست مشرقی وسطیٰ میں اس وقت جو چیک چل رہی، جنگ چل رہی، اس میں شامل نہیں، لیکن اس کے انڈائریکٹ افیکٹس ہو سکتے ہیں کیونکہ خطہ ہلا ہوا ہے. اور پھر یہ جو ہے ایران کے خلاف جو دہشت گردی یہ موساد وغیرہ پھیلائیں گے، جو کوشش کی جا رہی ہے، کہتے ہیں کہ جتنے نان فارسی سپیکنگ اقلیت ہیں ایران میں، چاہے عرب ہوں، ترکمان ہوں، کرد ہوں یا بلوچ ہوں، ان کو شہ دیں گے تو اس سے ہمیں فرق پڑ سکتا ہے کیونکہ ہمارا بارڈر ملتا ہے ایران کے ساتھ اور وہ بلوچستان صوبہ ان کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں. ٹھیک ہے شاہ صاحب، آخری سوال میرا، کیا اب دنیا کے پاس کوئی جواز ہے اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے the kind of fact is being committed کسی اور ملک کے اندر ایک دوسرے ملک کی اہم جماعت کے سربراہ کو شہید کیا جانا، جو کہ آپ نے کہا کہ ریولوشن کو ہیڈ کر رہے تھے، کیا اب کوئی جواز ہوگا if this war escalates؟ اور اس کے اندر جیسے ٹرکی کی سٹیٹمنٹ کی ہم اس سے پہلے ڈاکٹر جمیل بات کر رہے تھے، ان کی پریزیڈنٹ نے بڑی کیٹیگوریکلی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ we can even send our troops to Israel. تو اب کوئی ایسا جواز ہوگا کہ اس وار اسکیلیشن کو روکا جائے کسی بھی ملک کے پاس؟ یہ بڑا مشکل ہو جائے گا کیونکہ ایک ریڈ لائن، بہت بڑی ریڈ لائن کراس ہوئی ہے اور صدر اردوغان نے بڑا کلیئر بیان دیا ہے. لیکن یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ ماضی میں پاکستان واحد نان عرب ملک تھا جنہوں نے عرب اسرائیلی جنگ میں حصہ لیا. آپ کو پتا ہوگا کہ 1967 میں جب فیلڈ مارشل ایوب خان صدر تھے، ہمارے پائلٹس نے اردن ایئر فورس کے ساتھ اسٹرگل کیا. بھٹو صاحب جب پرائم منسٹر تھے 73 کی عرب اسرائیلی جنگ میں ہم نے حصہ اس کو لیا، پائلٹس نے 2 اسرائیلی جہاز گرائے. اور 1982 کی بیٹل آف بیروت میں اس کے جنرل ضیاء تھے پاکستان کے لیڈر. پاکستان، ایران اور الجیریا 3 ملک تھے جنہوں نے آفر کیا تھا یاسر عرفات کو کہ اگر ضرورت پڑے تو ہماری فوجیں آپ کے لیے حاضر ہیں. تو پاکستان کا بھی ماضی میں بڑا کلیدی کردار رہا فلسطینی عوام کی حمایت کے لیے. تو یہ بڑا سیریس بات ہے اور اس میں اب ریڈ لائن کراس ہو گئی ہیں. اب دیر نو رولز آف دا گیم. اگر اسرائیل کو ابھی نہیں روکتا امریکہ تو پھر جنگ بھڑکے گی جس میں امریکہ خود متاثر بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے مشاہد صاحب، تھینک یو ویری مچ فار پریشیس ٹائم. اس انتہائی اہم خبر کے حوالے سے آپ کا تجزیہ ہم تک پہنچا. اس سے پہلے شہری رحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. ڈاکٹر جمیل احمد خان سے ہمارا رابطہ منقطع ہوا. ہم کوشش کرتے ہیں اگر ہم ریکنیکٹ کر پائیں تو ہم مزید اس بارے میں بات کریں. دیر از نو ڈاؤٹ ان اٹ، اس وقت کی جو کنٹمپریری ایک سچویشن ہے پچھلے کچھ عرصے کے اندر، خاص طور پہ ہم ریسنٹ پاسٹ میں دیکھیں بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ہم اس سے پہلے بھی گلف وار کو ڈسکس کرتے رہے ہیں، مڈل ایسٹ سچویشن کو ڈسکس کرتے رہے ہیں. اب ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ مزید کنٹرولبل نہیں ہوگی جس طرح کا ایکٹ کمٹ کیا گیا ہے، اور مزید اس کی فردر کیا ریپرکشنز ہوتے ہیں یہ ہمیں دیکھنا ہوگا. لیکن ایک بات پہ ہمارے سبھی جو تجزیہ کار ہیں وہ متفق ہیں کہ اس پہ جو ریاکشن ہے وہ ڈیفینیٹلی آنا ہے، اور ریاکشن کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے ایران کے پاس. بٹ یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ ریاکشن یا وہ عمل ڈائریکٹ ہوتا ہے یا انڈائریکٹ ہوتا ہے. لیکن ناؤ اٹس ڈیو اپون ایران کہ وہ اس کو رسپونڈ کرے جس طرح کا واقعہ ہوا ہے. جی ہاں، حماس کے سیاسی ونگ کے سربراہ اسماعیل ہنیہ کی بات کر رہے ہیں. تہران میں قاتلانہ حملے میں وہ شہید کر دیے گئے ہیں، اور جو امریکی میڈیا ہے اس کے مطابق حماس سربراہ اسماعیل ہنیہ ایرانی صدر کی تقریب حلف برداری میں شرکت کے لیے ایران میں موجود تھے، اور حماس سے بھی اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر ان کی شہادت کی تصدیق کر دی. اور ایران میں یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کی رہائش گاہ پر انہیں نشانہ بنایا گیا، اور حملے میں ان کا ایک محافظ جو تھا وہ بھی جو جاں بحق ہوا ہے. اسماعیل ہنیہ حماس کے سیاسی ونگ کے سربراہ بھی تھے.